दलाल ही हैं, अरशद मदनी दलाल हैं आरएसएस के, अब ठीक है, महमूद मदनी दलाल हैं आरएसएस के, अब ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के एक वकील से ऐसी ज़बान शोभा नहीं देती। ये महमूद पराचा कौन हैं? ये सुप्रीम कोर्ट के एक वकील हैं जो अपने बयानात के लिए बहुत मशहूर हैं। मैंने उनके बारे में इंटरनेट पर उनकी समाजी रफ़ाही खिदमात के बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश की, मगर बहुत ज़्यादा मालूमात मुझे नहीं मिल सकीं जिनको मैं आप लोगों के साथ शेयर करता। बहरहाल आगे सुनिए कि महमूद पराचा मौलाना अरशद मदनी, मौलाना महमूद मदनी और जमीयत उलमाए हिंद के बारे में और क्या कह रहे हैं। आप लोगों ने मेन चीज़ जो थी उस जो मैसेज देने के लिए ये मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई है इतने बड़े लेवल पे, ये करोड़ों करोड़ों रुपए खर्च करके, वो ये था कि आदम अलैहिस्सलाम और मनु एक ही हैं, यही मैसेज था। यानी कि इनडायरेक्टली मुसलमानों को ये गुमराह करने की कोशिश की गई कि मनुवाद जो है एक हमारी ही चीज़ है, जो कि इस्लाम के सबसे ज़्यादा खिलाफ अगर कोई चीज़ हो सकती है तो मनुस्मृति की मानसिकता ही हो सकती है। इंसान को इंसान के बराबर ना मानना ही इस्लाम धर्म की सिखाई हुई बातों के सबसे बड़ी खिलाफत है। मैंने भी मौलाना अरशद मदनी साहब की वो तकरीर पूरी सुनी। मौलाना ने ये कब कहा कि वो मनुस्मृति का समर्थन करते हैं? उन्होंने ये कब कहा कि हम मनुस्मृति के जो उपदेश हैं उसको मानते हैं? बल्कि उन्होंने ये कहा कि मनु अगर आदम थे तो वो लोग किसकी पूजा करते थे? खुदा की वहदानियत का जो तसव्वुर हमारे कुरान के अंदर और हमारे दीन के अंदर पाया जाता है, वही तसव्वुर हिंदू की मुक़द्दस किताबों के अंदर भी मौजूद है। ये मौलाना ने बात कही है। अगर हम ये तस्लीम कर लें कि खुदा का तसव्वुर हिंदुओं की मुक़द्दस किताबों में वही है जो कुरान का है, तो इसका ये मतलब नहीं कि हम हिंदू राष्ट्र का समर्थन कर रहे हैं या मनुस्मृति के क़वानीन का के नफाज का हम मुतालबा कर रहे हैं। बात को मेरे ख़्याल से खींचने और घुमाने से ज़्यादा बेहतर ये है कि जो कंटेंट है उस पर फोकस किया जाए। देंगे तो क्या कहूँ, जो अपनी पूरी कम्युनिटी को बेच के, जो देश को बेचने के लिए, देश को कमज़ोर करने के लिए, जो हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए, भारत का संविधान ख़त्म करके हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए कोशिश करे, उसके लिए साजिश करे, उसको देश का भी गद्दार कहूँगा, उसको देश का भी दलाल कहूँगा, उसको कम्युनिटी का भी दलाल कहूँगा, उसको संविधान का भी दलाल कहूँगा, 100% कहूँगा, हर बार कहूँगा। जहाँ तक देश बेचने की बात महमूद पराचा कर रहे हैं तो शायद उनको जमीयत उलमाए हिंद की तारीख़ का इल्म नहीं, जो 1919 में कायम हुआ था, जिसके अंदर अब्दुल बारी फ़रंगी महल्ली, किफ़ायतुल्लाह दहलवी, मोहम्मद इब्राहिम मीर सियालकोटी और सनाउल्लाह अमृतसरी के साथ साथ अबुल महासिन सज्जाद वग़ैरह ने मिलकर ये जमईयत कायम की थी। और जमईयत ने आज़ादी के दौर में जो खिदमात अंजाम दी हैं और जमईयत के रहनुमाओं ने जो जेल के अंदर अपनी तारीक रातें गुजारी हैं, ये हिंदुस्तान की किसी और तंजीम के पास नहीं है, कम से कम मुस्लिम तंजीम के पास। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि वो जमीयत उलमाए हिंद जिसने इतनी सारी कुर्बानियाँ दी हैं, वो अब देश बेचने की बात करती है? महमूद पराचा और इन जैसे लोगों को हमेशा ये बात जहन में रखनी चाहिए और ये बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि देवबंद और जमीयत उलमाए हिंद के रहनुमा ही वो सबसे पहले थे जिन्होंने तक़सीम हिंद की मुखालफत की थी। और न सिर्फ ये कि मुखालफत की, बल्कि पाकिस्तान की जगह पर हिंदुस्तान को अपनाया और हिंदुस्तान के अंदर अपने क़याम को प्रीफर किया। ये जमीयत उलमाए हिंद की तारीख़ है। जब मुस्लिम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, मौलाना अरशद मदनी हो या मौलाना महमूद मदनी हो, कहीं भी देश में मुसलमान पीड़ित होते हैं तो उनकी मदद के लिए टीम पहुंचती है। बाद अब तक कहीं भी सैलाब आता है, कहीं दंगे होते हैं, कुछ भी ऐसा कोई नुकसान होता है, लोग टीम पहुंचते हैं, उनकी मदद करी जाती है। तो ऐसे में आप उनको टारगेट करना नहीं, मदद की जाती है कि बात नहीं है। मदद कोई वो अपने घर से नहीं कर रहे हैं, बल्कि जितनी मदद हो सकती है उसकी 1% भी नहीं कर रहे हैं। एक दूसरा पॉइंट जो उन्होंने उठाया है वो ये है कि जमीयत उलमाए हिंद करती क्या है? कुछ भी तो नहीं करती। इमदाद भी बहुत ज़्यादा फराहम नहीं करती है, 1% इमदाद करती है। जो चंदे वसूलती है उसका 1% भी उस पर ख़र्चा नहीं करती। तो जनाब मुझे ये बतलाइए
کہ ہندوستان کے اندر کون ایسی تنظیم ہے جو جمعیت کے مقابلے میں بہتر کام کر رہی ہے، بلکہ بہت ساری تنظیمیں آپ کی ہیں۔ مسلم پرسنل لاء بورڈ ہے، آل انڈیا ملی کونسل ہے، مسلم مجلس مشاورت ہے، یہ تینوں کی تینوں تنظیمیں ہندوستان کے مشترکہ پلیٹ فارم کی دعوے دار ہیں، مگر کیا یہ تنظیمیں فلاحی اور رفاہی کام کرتی ہیں؟ کیا جب فسادات ہوتے ہیں اور جب ناگہانی آفت آتی ہے تو کیا ان تنظیموں کے سربراہان وہاں آپ کو دکھتے ہیں؟ کتنے ایسے گھر ہیں جو ملی کونسل نے بنا دیے، کتنے ایسے ریلیف کے کام ہیں جو مجلس مشاورت نے کیا یا مسلم پرسنل لاء بورڈ نے کیا؟ پورے ہندوستان کے اندر، خاص طور پر نارتھ انڈیا کے اندر جمعیت علماء ہند ہی وہ تنظیم ہے جو ہر جگہ نظر آتی ہے۔ کیا اس حقیقت سے انکار کیا جا سکتا ہے؟ کسی پر انگشت نمائی کرنے سے پہلے اس کی خدمات پر بھی ایک نظر ڈال لینی چاہیے۔ میرے خیال سے ایک وکیل کے لیے یہ مناسب نہیں ہوتا کہ وہ کسی کی خدمات کو یکسر نظر انداز کر دے اور اس کی جگہ پر یہ کہے کہ وہ 1% کام کرتے ہیں، تو پھر جناب کام کرتا کون ہے؟ لیڈر بے ایمان ہے، اپنے لیڈروں کو چینج کریں، اور جو جمعیت کا اصلی مقصد ہے اپنی پوری طاقت سے پورے دیش کا بھلا کرنے کے لیے، ہر ایک مظلوم کا بھلا کرنے کے لیے کام کریں۔ یہ ایک بہت بڑی آرگنائزیشن ہے، اگر اس کی لیڈرشپ ایمانداری سے کام کرے گی، نہ صرف مسلمانوں کے لیے کام کرے گی بلکہ دوسرے جو مظلوم ہیں ان کا بھی بھلا کرنے کے لیے اتنی بڑی آرگنائزیشن اویلیبل ہے۔ جب جمعیت علماء ہند کے سربراہان RSS کے رہنماؤں سے ملتے ہیں، جب وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہندو مسلم اتحاد پیدا ہو جائے، تو یہی لوگ سامنے آ کر یہ کہتے ہیں کہ یہ RSS کے ایجنٹ ہیں، RSS کے ایجنڈے کو نافذ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ایک طرف یہ فرماتے ہیں کہ ہندوؤں کے لیے بھی آپ کو کام کرنا چاہیے۔ جب جمعیت علماء ہند ہندوؤں کے لیے کام کرنے کی بات کہتی ہے تو کہتے ہیں کیا کہ مسلمانوں کا یہ مشترکہ پلیٹ فارم ہے، اس کو ہندوؤں کے لیے کیوں استعمال کیا جا رہا ہے، کیوں نہیں مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ نہ تو ادھر چین ہے نہ ادھر سکون ہے۔ جمعیت علماء ہند یا اس کے سربراہان اگر ہندوؤں سے اتحاد اور اتفاق کی بات کریں تو وہ بھی بات ہضم نہیں ہوتی، اور جب اس کے لیے اقدامات کریں تو وہ بھی ہضم نہیں ہوتا، اور جب وہ مسلمانوں کی بات کریں تو اس پر بھی آپ لب کشائی فرماتے ہیں۔ لہذا بیان دینے سے پہلے اتنے بڑے وکیل کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم جو بول رہے ہیں اس کے اندر کتنی واقعیت ہے اور کتنی حقیقت ہے۔ جناب والا، جمعیت کے اندر بہت ساری خرابیاں ہیں۔ جمعیت کے رہنما جو بھی ہیں، مولانا ارشد مدنی صاحب، مولانا محمود مدنی صاحب، یہ بھی ایک انسان ہیں، ان سے غلطیاں ہوتی ہیں۔ میں نے بھی جمعیت علماء ہند کی تعلیمی میدان میں خدمات میں کوتاہی پر بہت زیادہ بولا اور لکھا ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ جمعیت علماء ہند کی تمام خدمات کو یکسر ہم نظر انداز کر دیں اور بلا وجہ ہم ان کو کسی کا ایجنٹ اور کسی کا دلال کہیں۔ میرے خیال سے یہ زبان سپریم کورٹ کے ایک سینئر وکیل کو شوبھا ہرگز نہیں دیتا۔ بہت بہت شکریہ۔